अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम शाहज़मान मुर्तज़ा खोड़ो है। मैं इंटरनेशनल रिलेशंस का स्टूडेंट हूँ और सोसाइटी और पॉलिटिक्स पे एक गहरी नज़र रखता हूँ। 2 वीडियोज़ मैं बना चुका हूँ इस चैनल के लिए, तीसरी वीडियो है। ये थोड़ी हट के होगी, रिलेटेड तो होगी पर थोड़ी हट के होगी। तो सबसे पहले आप सबको बहुत-बहुत मुबारकबाद कि जिस पाकिस्तान को पासपोर्ट को लेके आप शर्मिंदा हुआ करते थे, नाउ you should be proud of it, and not just you but I'm seeing lots of videos on internet कि जिसमें भाई लोग बड़ी तारीफ़ें कर रहे हैं पाकिस्तान की। यहाँ वहाँ से फ़ोन आ रहे हैं, अमेरिका से फ़ोन आ रहे हैं कि यार क्या कर दिया तुम लोगों ने। तो बड़ी खुशी हो रही है, बड़ा मुझे फ़ख्र महसूस हो रहा है। I remember a short story. I was traveling to Europe and back in 2013, or I was young, I was a student, I was studying at IOBM. तो एक इंडियन लड़का मुझे तुर्की में मिला, जिस कॉन्फ्रेंस के लिए मैं जा रहा था। ही वाज आल्सो पार्ट ऑफ इट, और वो मेरे साथ एयरपोर्ट पे था, फिर सारे लेओवर में था साथ, फिर हम उसी फ़्लाइट पे ट्रैवल करके हम स्लोवेनिया पहुँचे। तो जब स्लोवेनिया पहुँचे, लुब्लियाना एयरपोर्ट पे हम दाखिल हुए, तो उसने अपना इंडियन पासपोर्ट दिखाया और उसको उन लोगों ने बड़ा ज़बरदस्त तरीके से वेलकम किया, अंदर जाने दिया। इट टुक लाइक हार्डली 2 मिनट्स टू स्टैम्प हिज पासपोर्ट। मेरी बारी जब आई तो मुझे रोक लिया और फिर फ़ोन किया उनको एंड ऑल दैट। इट टुक लाइक 20 मिनट्स एंड ही वाज स्टैंडिंग देयर। मुझे बड़ी सेकंड हैंड एम्बेरसमेंट हुई कि यार मैंने तो कुछ किया नहीं, पर मुल्क का हमारा इतना बदनामी है कि हमारा पासपोर्ट देख के रोक लिया जाता है। नॉट जस्ट दैट, हमारी हरकतें भी हैं ऐसी कुछ। सऊदी जाएंगे तो भीख मांगेंगे, या यूरोप जाएंगे तो वहाँ पे लड़कियों को छेड़ेंगे। वही अपना पाकिस्तानियत जो जिस जगह से भागे हैं उसी जगह उसको फिर मिस करते हैं हम, और फिर वो चीज़ें वहाँ करना शुरू कर देते हैं। जापान के अंदर रिसेंटली एक आदमी ने एक स्कूल गर्ल का रेप कर लिया, पकड़ा गया। तो पाकिस्तान का नाम सेंटर स्टेज पे नहीं था, और इंडिया की कोशिशों और काविशों की वजह से हम हर जगह बदनाम और रसवा हो रहे थे। हमें जो है हमें कहा जाता था कि हम टेररिज्म को प्रमोट करते हैं, और दुनिया भी मानती थी। हम यहाँ पे अपनी इकॉनमी को बेहतर नहीं कर सकते, हम भीख मांगते IMF से, एंड ऑल दीज थिंग्स, ऑल दीज एक्यूजेशंस, एंड मोस्ट ऑफ देम वर राइट एक्चुअली। वो सारी हम पे लगती रहीं, एंड हम उसका सामना करते रहे। बट इन रिसेंट टाइम्स आई एम वेरी हैप्पी, डिप्लोमेटिक फ्रंट पे पाकिस्तान छा गया पूरी तरह से, और पाकिस्तान का नाम ऊंचा है। आज लोग तारीफ़ें कर रहे हैं, हमें मुबारकबाद दे रहे हैं, और पाकिस्तानी पासपोर्ट को लहरा लहरा के एयरपोर्ट्स पे घूम रहे हैं कि भाई देखो, हम तीसरी जंग अज़ीम करने में, रुकवाने में हमने बहुत बड़ा हाथ डाला है, और ग्लोबल इन्फ्लेशन के सारे भूख मरते मरते बिल्कुल अगर हम ये जंग ना रुकवाते। पाकिस्तान ने बहुत ज़बरदस्त रोल प्ले किया है। अब यहाँ पे सोचने समझने का पॉइंट ये है, मुझे बोर्ड ऑफ पीस की वो मीटिंग याद आती है जिसमें डोनाल्ड ट्रंप, जिस तरह का वो खबीस और पागल आदमी है, मतलब इज़ एरोगेंट। तो उसने शहबाज शरीफ को खड़े होके बोला, ओ आई टॉक टू इंडियन प्रेसिडेंट एंड आई वांट टू थैंक द पाकिस्तानी प्रेसिडेंट, कैन यू प्लीज़ स्टैंड अप फॉर अ मोमेंट। तो बेचारा शहबाज शरीफ खड़ा हो गया। उसकी शक्ल पे एम्बेरसमेंट नज़र आ रही थी। किसी प्राइम मिनिस्टर को खड़ा नहीं कर सकते आप इस तरह, जैसे आप स्कूल टीचर हो और वो स्कूल स्टूडेंट हो। लोगों ने इसका बड़ा बुरा मनाया। शहबाज शरीफ को बुरा लगा हो या ना लगा हो, डजेंट मैटर। देखें, आप कितने भी अमीर हों, आप भले अरबापति हो, खरबापति हो एज अ पर्सन, आप कितने भी बड़े फेमस क्रिकेटर हों, आपकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी हो, आप 70 साल के जवान हों, यंग दिखते हो, हैंडसम दिखते हो, आपके बोलने का तरीका बड़ा शोला बयानी बड़ी आपकी ज़बरदस्त हो, आप लोगों को माइल करते हो अपनी तरफ, डजेंट मैटर। If you are a prime minister of the country, and if you are representing a country on international stage, you are still representing a poor country which is, जो कि पूरी तरह से इन्फेस्टेड विद टेररिज्म, इन्फेस्टेड विद पावर्टी, इकोनॉमिक यहाँ पे डेप्रिवेशन है। ये सारी चीज़ों से आप लड़ रहे होते हैं, आप उस मुल्क को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है जी। तो जब अब आपको पर्सनली कोई बेइज्जत नहीं कर रहा, बेसिकली आपकी मुल्क की बेइज्जती इज्जत हो रही होती है। तो शहबाज शरीफ ने उस चीज़ को उस वक्त समझा, एंड ही स्टूड अप एंड ही सेड इट्स ओके ट्रम्प, यू कैन डू दैट। और शहबाज शरीफ की 2012 वाली ट्वीट भी सामने आ रही है कि भाई मेरे बड़े मामलात होने वाले हैं और आप देखिएगा कि मैं हूँ क्या। तो फिर शहबाज शरीफ साहब, अब उसने प्रूव कर दिया अपना मेटल। और शहबाज शरीफ, प्रेसिडेंट जरदारी, और आसिम मुनीर, जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल, इन तीनों की काविशों से पाकिस्तान का नाम सेंटर स्टेज पे बहुत अच्छे लफ्ज़ों में लिया जा रहा है, और पाकिस्तान की तारीफ़ हो रही है हर जगह। ये ज़िया के ज़माने में एक बार हुआ था कि जब उनमें चाइना की दोस्ती कराई थी अमेरिका से। आई होप कि दोबारा उसके बाद जो डाउनफॉल आया हमारा वो ना आए, इस बार पाकिस्तान सही स्टेप्स ले। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस
نے بہت امپروو کیا ہے. اب یہاں پر لوگ بولیں گے جب میں نے عاصم منیر کا کیا کام ہے, وہ تو آرمی کا چیف ہے اور اس کا کیا کام ہے اس ساری چیزوں میں. تو میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ ریالٹی پسند ہونا سیکھیں. آپ کہتے ہیں نا کہ جی آرمی نے ملک برباد کیا, ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں, تو آرمی کا ہی کام ہے نا اب صاف کر کے دینا. اور ان پولیٹیشینس کو جن کا پولیٹیکل پروسیس میں کوئی ٹریننگ ہی نہیں ہوئی ان کی, آپ ڈاکٹر بنتے ہیں تو آپ کی ٹریننگ ہوتی ہے ہاؤس جاب کے تھرو, سی ایس ایس آفیسر بنتے ہیں تو والٹن ٹریننگ ہوتی ہے آپ کی, ملٹری بنتے ہیں تو آپ کاکول میں ٹریننگ ہوتی ہے آپ کی. تو پولیٹیشین کی ٹریننگ کہاں ہوتی ہے؟ پولیٹیکل پروسیس میں. اگر پولیٹیکل پروسیس نہیں ہوا ہے تو پولیٹیکل پروسیس چالو ہے, ہو رہا ہے, اس کو ہونے دیں. آرمی کے اوپر کرٹیسزم آپ کا اپنی جگہ جو بھی ہے, مگر اس وقت آرمی ہر جگہ ہر فرنٹ پہ وہ سب کام کر رہی ہے جو اس کو کرنے چاہیے. جنگ لڑ رہی ہے, ملک کو سیف رکھا ہوا. آپ جو روڈ رستوں پہ نکلتے ہیں یہ آرمی کی بدولت ہی ہے کہ افغانستان کے ساتھ ایکٹیو جنگ میں ہیں ہم, انڈیا کے ساتھ ایکٹیو جنگ میں ہم, اور اس کے بعد بھی ہم سیف روڈوں پہ گھوم رہے ہیں. یہ آرمی اور ہمارے ایجنسیز کا کام ہے. ان کو اس وقت خراج تحسین پیش کرنی چاہیے, اس وقت ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. بعد میں کرٹیسزم کے لیے بہت موقع ملیں گے. شہباز شریف کو آپ کرٹیسائز کریں دوسری چیزوں کے لیے, پر شہباز شریف نے جو کام کیا ہے اس کی وجہ سے آپ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر ایسا طبقہ ایک کہ جو کہ یہ مانتا ہے کہ پرائم منسٹر کو پرچیز دیکھ کے نہیں پڑھنا چاہیے یا پرائم منسٹر کو بڑا شعلہ بیان ہونا چاہیے. وہ پالیٹکس کو نہیں سمجھتے, وہ ڈپلومیسی کو نہیں سمجھتے, وہ انٹرنیشنل ریلیشنز کو نہیں سمجھتے. ان چیزوں میں مورل ہائی گراؤنڈ یا ایتھکس کا کوئی کام نہیں ہوتا. اس میں رائٹ ڈیسیشنز ہوتے ہیں, اس میں پراپر پیور پالیٹکس ہوتی ہے. تو جب اس چیز کی بات آئے گی تو شہباز شریف از ڈوئنگ اے ونڈرفل جاب along with فیلڈ مارشل, along with پریزیڈنٹ. یہ ساری چیزیں بہت زبردست ہو رہی ہیں, تو اس کو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو کہ افغانستان کی جنگ کے وقت بھی مسئلے کریٹ کر رہا تھا. ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو کہ یہاں پر ایک مجرم کو یا ملزم کو چھڑانے کے لیے یہ ساری چیزیں حرکتیں کر رہے ہیں, اور وہ یہ نہیں سمجھ رہے کہ یار ملک جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ, زیادہ امپورٹنٹ ہے, ایک نیریٹو آپ کا امپورٹنٹ نہیں ہے. اچھا, اس کے علاوہ یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ جب پولیٹیکل فورسز کو آپ آگے لانا چاہتے ہیں اور ملٹری کو چاہتے ہیں, آرمی کو چاہتے ہیں کہ پیچھے ہو جائے, تو پھر پولیٹیکل لوگوں کو لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو جب کوئی اچھا کام ہونے والا ہو تو آپ سپورٹ کریں گے تو پھر یہ آگے بڑھیں گے, ان کو چانس ملے گا کہ یہ آگے جا کے ملک کی بھاگ دوڑ پراپر طریقے سے صحیح سے سنبھالیں. اور پھر آپ جو چاہتے ہیں کہ آرمی بیریکیڈ میں واپس چلی جائے تو وہ چلی بھی جائے گی. اب وہ ٹھیک کر رہے ہیں, ان کو ٹھیک کرنے دیں. مگر پھر بھی ایٹ دا اینڈ آف دا ویڈیو میں زیادہ اس کو طویل نہیں کرنا چاہتا. آئی تھینک یو اینڈ آئی تھینک شہباز شریف صاحب, تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. تھینک شہباز شریف صاحب کہ ہمارا نام بہترین اس نے بنایا ہے, ہمارا نام اونچا کیا ہے, اور پاکستان کا آج سینٹر اسٹیج پہ, گلوبل اسٹیج پہ بہت بڑا نام ہے. تو تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. پلیز سبسکرائب, لائک اینڈ شیئر. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.